वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है द एग्जाइल बाय जयंता महापात्रा। जयंता महापात्रा की ये पोएम है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये पोएम जो है ये एक फिलोसफिकल पोएम है, क्योंकि इस पोएम में जो है वो एग्जाइल को डिस्कस किया गया है। अब ये जो एग्जाइल है वो डिफरेंट टाइप्स की है। फर्स्ट एग्जाइल तो ये है कि हम जो नॉर्मल लैंग्वेज में पढ़ते हैं कि जब एक पर्सन को फोर्सफुली उसके कंट्री से, उसके होम से निकाल दिया जाता है तो वो पर्सन एग्जाइल में चला जाता है। मतलब कि एक पर्सन को कहा जाता है कि तुम अपना घर छोड़ दो और अपना मुल्क भी छोड़ दो और हमेशा के लिए जो है ना इन सब चीज़ों को छोड़कर चले जाओ। तो जब दूसरे कंट्री में चला जाता है तो वो एग्जाइल में होता है। वो पर्सन क्या होता है, डिस्प्लेस हो जाता है। अब वो जब एग्जाइल में होता है तो वो क्या लोनलीनेस को फील करता है एंड साथ में वो डिस्प्लेसमेंट भी जो है ना वो फील करता है और अपने होम कंट्री को जो है वो मिस करता है। इसको जो है वो हम नॉर्मल लैंग्वेज में जो है ना वो एग्जाइल कहते हैं। अब एक एग्जाइल हमारे माइंड की भी होती है कि जब हम अपने कंट्री में डिस्ट्रक्शन देखते हैं, जब हम अपने कंट्री में देखते हैं कि सब कुछ जो है वो चेंज हो चुका है, अब वैसी प्योरिटी जो है वो नहीं रही है, अब वैसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं रही हैं, हर चीज़ जो है वो डिस्ट्रॉय हो रही है और हमारा माइंड जो है वो कॉन्फ्लिक्ट्स में होता है। हम जो है ना वो किसी भी चीज़ में जो है वो इंटरेस्ट नहीं ले पा रहे होते हैं। हम हमें जो अपनी सेल्फ है वो फ्रेगमेंटेड फील होती है। आज जो है वो हम फिलोसफिकल एग्जाइल को डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने राइटर को डिस्कस कर लेते हैं। जयंता महापात्रा की बर्थ हुई थी 22 अक्टूबर 1928 में एंड इनकी डेथ हुई थी 27 अगस्त 2023 में। ये इंडियन पोइट थे एंड ये फर्स्ट इंडियन पोइट थे जिनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था इंग्लिश पोइट्री के लिए एंड इनको और भी बहुत सारे इंग्लिश पोइट्री में जो है वो अवार्ड्स मिल चुके हैं। फर्दर जो है वो अपने पोइम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। पोइम की फर्स्ट लाइन है जिसमें स्पीकर कहता है लैंड्स डिस्टेंस। कि सबसे पहला जो वर्ड उसने यूज़ किया है कि लैंड्स डिस्टेंस मीन्स कि जो स्पीकर है वो अपने लैंड से दूर है। अब हम ये इसको फिलोसफिकली भी कहेंगे एंड फिजिकली भी कहेंगे। मीन्स कि उसका लैंड जो है ना वो उससे दूर हो चुका है। नेक्स्ट टाइम में स्पीकर कहता है वॉकिंग वेयर द मोल्डी विलेज। मोल्डी कहते हैं डिकेड, कोई चीज़ जो है वो ख़त्म हो चुकी हो। तो स्पीकर कहता है कि मुझे ऐसा फील होता है कि मैं ऐसे विलेज में वॉक कर रहा हूँ जो कि डिके हो रहा है, जहाँ पे जो है ना वो हर तरफ तबाही आ रही है, जो कि डिक्लाइनेशन की तरफ है। नेक्स्ट लाइन में राइटर कहता है रेस्ट रॉली अगेंस्ट द हिल्स। और ये जो विलेज है ना ये वहाँ पे है जो कि रफ सा सरफेस है। रॉली कहते हैं रफ सरफेस को। द चार्ड रोन्स ऑफ द सन, चार्ड कहते हैं बर्न्ड। तो ये जो विलेज है ये वहाँ पे है जहाँ पे जो है वो हिल्स हैं, रफ हिल्स हैं एंड सन की जो लाइट है उससे जो है ना वो हर चीज़ ख़त्म हो रही है, बर्न हो रही है। और मैं जो है ना वो खुद को ऐसा फील करता हूँ जैसे मैं जो है वो अपने लैंड से डिस्टेंस पे हूँ। मुझे अपना लैंड जो है वो बहुत याद आ रहा है। अब नेक्स्ट लाइन में स्पीकर कहता है फर्दर कॉर्प्सेस स्मॉल्डर पास्ट माई नाइट। और क्या है कि रात दिन जो है ना वो लाशें गिर रही हैं लोगों की उस विलेज में। द विंड हल्स द एशेज ऑफ द प्रेजेंट। उसके बाद जो है वो हवाएं चलती हैं, उन हवाओं की वजह से जो है ना वो जो कॉर्पसेस हैं उनकी जो एशेज हैं वो उड़ती हैं टू सेटल इन द कॉर्नर्स ऑफ माई स्किन। और मेरे बॉडी के जितने डिफरेंट पार्ट्स हैं ना उस पे जो है ना वो सारी चिपक जाती है वो जो ऐश है। नेक्स्ट स्पीकर कहता है आई वॉक बैक ड्रग्ड। कि मैं जो है ना वो वापस जाता हूँ, डिसओरिएंटेड होता हूँ। ड्रग का मीनिंग होता है डिसओरिएंटेड, कि आप जो है ना वो किसी चीज़ में डिसाइड ना कर पाओ, इरेगुलर हो जाओ या फिर आप फ्रेगमेंटेड सा फील करो, टूटा फूटा हुआ जो है ना वो फील करो। स्पीकर कहता है कि मैं जो है ना वो वापस जाता हूँ बिटवीन ओल्ड इल पेरेंट्स। मैं अपने पुराने घर में जो मेरे एंसेस्टर्स का था, जो मेरे पेरेंट्स का था, मैं वहाँ पे जाता हूँ तो मुझे वहाँ पे जो है ना वो मेरे ओल्ड इल पेरेंट्स जो हैं वो याद आते हैं। अराउंड मी माई स्क्वेलिड टाउन। मुझे जो है ना वो अपना स्क्वेलिड टाउन याद आता है, मुझे अपना डर्टी टाउन याद आता है। द लॉन्ग हेयर्ड प्रीस्ट ऑफ काली। और गॉडेस जो काली है उसके प्रीस्ट मुझे जो है वो याद आते हैं। हु स्टिल पैक्स स्टोलन जैस्मीन्स। जो अभी भी जो है ना वो दूसरे के गार्डन से जो है वो जैस्मीन के फूल जो है वो तोड़ते हैं और गॉडेस काली को जो है वो देते हैं। इनटू अ गॉडेसेस मॉर्निंग आई। और वो जो प्रीस्ट हैं वो सुबह सुबह जो है ना वो जाकर गॉडेस के सामने प्रे करते हैं। अ फादर सिंबल द डोर आई एम अफ्रेड टू क्लोज।
اور میں جو ہے نا وہ اپنا دروازہ بند کرنے سے جو ہے نا وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہو جاتا ہوں، کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ میرے فادر کی طرح ہی ہیں۔ دین نیکسٹ لائن اسپیکر کہتا ہے اٹ از این ایگزائل، کہ یہ ایگزائل ہے، یہ وہ ایگزائل ہے جس میں جو ہے نا وہ آپ اپنے کنٹری کو ڈکے ہوتا ہوا دیکھ رہے ہو، آپ ڈسٹینس فیل کر رہے ہو، آپ کو لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ آپ کا اپنا کنٹری ہے، آپ کا اپنا ولیج ہے جہاں پہ آپ کی اپبرنگنگ ہوئی ہے، جہاں پہ آپ کی گروتھ ہوئی ہے، جن ٹاؤنز میں آپ گھومے ہو، جن اسٹریٹس میں آپ گھومے ہو، ہر چیز جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ چینج ہوتی جا رہی ہے بٹوین گڈ اینڈ ایول۔ دین اسپیکر کہتا ہے کہ یہ جو ایگزائل ہے نا میری، وہ گڈ اور ایول کے درمیان ہے، مجھے جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ گڈ اور ایول کی وہ وار ہے جس کے اندر جو ہے نا وہ مجھے ڈیتھ ہی پیس دلوا سکتی ہے، ڈیتھ ہی مجھے جو ہے نا وہ ریلیف دلوا سکتی ہے، ڈیتھ ہی جو ہے نا وہ میرا لاسٹ سلیوشن ہے اس ایگزائل سے، اس فریگمنٹڈ سچویشن سے، اس ٹارچر سے، اس نوسٹیلجیا سے۔ نیکسٹ لائنز ہیں ویئر از آ کنٹریز گوسٹ پولز مائی آئیز ٹوارڈز برتھ، اور کہتے ہیں کہ شاید جو ہے نا ان فیوچر میں بھی کوئی بہتری آ جائے، کنٹری جو ہے وہ بیٹرمنٹ کی طرف چلا جائے، یا پھر ہمارے کنٹری کا، ہمارے ولیج کا جو ہے وہ ریوائول ہو جائے، اور مجھے جو ہے نا وہی ٹریڈیشنز، وہی ہیپینس جو ہے نا وہ ہر طرف نظر آنا شروع ہو جائے۔ نیکسٹ لائنز ہیں اٹ از این obscure relative I have never seen، مجھے ایسا لگتا ہے اپنے ولیج کو، اپنے کنٹری کو دیکھ کر کہ اس ریلیٹیو کی طرح ہے جس کو میں نے اپنی پوری لائف میں کبھی نہیں دیکھا ہو، اور اچانک سے اس سے جو ہے نا میری کبھی اس سے میٹنگ ہو جائے تو یہ مجھے اس ریلیٹیو کی طرح جو ہے وہ فیل ہوتا ہے۔ ایوری ٹائم دی ڈیوٹی آف کیرنگ مائی انکانسیکوینسز ان فادرز ہاؤس، دین وہ کہتا ہے کہ جو میرے فادر کی ٹریڈیشنز تھیں، یا پھر جو ہمارے انسیسٹرز کی ٹریڈیشنز تھیں، وہ کتنی ان امپورٹنٹ ہوا کرتی تھی، ان میں جو ہے وہ کوئی چیز خاص تھی بھی نہیں، ان میں کوئی اسپیشلٹی بھی تھی بھی نہیں، ان کو جو ہے وہ چینج ہو جانا چاہیے۔ مجھے جو ہے وہ کبھی کبھی ان چیزوں کو لے کر جو ہے نا وہ ریگریٹ ہوتا ہے کہ جو رسپانسبلٹیز تھی ہم پر وہ کتنی ان امپورٹنٹ تھیں، ان میں کوئی اسپیشلٹی نہیں تھی، ان کا کوئی ریزن نہیں تھا، بٹ ہم پھر بھی وہ سب کچھ کرتے گئے، اور ہم نے جو ہے وہ کچھ سوچا ہی نہیں اپنے ولیج کے بارے میں، اپنے کنٹری کے بارے میں، ہم نے کوئی ایسی اسٹرانگ چیز نہیں بنائی جس سے جو ہے نا وہ ہم ایک ساتھ رہ سکیں، اکٹھے رہیں، اور ہم ہر چیز کو جو ہے وہ ایک ہیلدی وے میں گرو کروا سکیں۔ لاسٹ لائن ہے اس پوئم کی اٹ از دیئر ان مائی سنز آئیز اپ دی ٹری، اور یہی چیز جو ہے وہ ہماری نیکسٹ جنریشن میں بھی جا رہی ہے، مینس کہ جو غلطیاں ہم نے کی، جو مسٹیکس ہم نے کی، وہ ہماری نیکسٹ جنریشن میں جا رہی ہیں، جو لونلینس ہم فیل کر رہے ہیں وہ ہماری نیکسٹ جنریشن بھی جو ہے وہ فیل کر رہی ہے۔ اور یہاں سے جو سن اور ٹری کا جو ورڈ جنہوں نے یوز کیا ہے، مینس کہ سن جو ہے وہ ٹری پہ چڑھ رہا ہے، مینس کہ وہ گروتھ کی طرف جا رہا ہے، اور ان فیوچر وہ وہی کچھ فیس کرے گا جو کہ اس کی پچھلی جنریشن نے جو ہے وہ فیس کیا تھا۔ اوور آل اگر اس پوئم کو ہم کنکلوڈ کریں، ایک ایگزائل تو وہ ہوتی ہے جس میں جو ہے وہ ہم اپنے کنٹری سے دور ہو جاتے ہیں، اینڈ دور رہ کر ہم اپنے کنٹری کو جو ہے وہ مس کرتے ہیں۔ نیکسٹ ایگزائل یہ ہوتی ہے کہ ہم کبھی کبھی اپنے کنٹری میں ہی ہوتے ہیں اور ہم مینٹلی ایگزائل ہو جاتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ ہم جو ہے وہ کیسے کنیکٹ نہیں کر پاتے ہیں اپنی چیزوں سے، اپنے لوگوں سے، اپنے انوائرمنٹ سے، اینڈ ایون کہ ہمارے سراؤنڈنگ میں ایسی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں جن کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہے، جو کہ ہماری سوسائٹی کو، ہماری کنٹری کو، ہمارے ولیجز کو ڈکے کی طرف لے کے جا رہی ہوتی ہیں۔ تو یہاں پہ اسپیکر جو ہے وہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرتا ہے کہ میں جو ہے نا وہ اب ڈسٹینس فیل کرتا ہوں اپنے لوگوں سے، اپنی چیزوں سے، اور میرا ولیج جو ہے وہ ڈسٹروائے ہو رہا ہے۔ پہلے میرے ولیج کی جو کنڈیشن تھی وہ کچھ اور تھی، بٹ اب جو ہے نا وہ میرے ولیج کی کنڈیشن جو ہے وہ کچھ اور ہے۔ تو اس میں جو ہے وہ ہمیں لونلینس کے، ڈسپلیسمنٹ کے، نوسٹیلجیا کے تھیمز جو ہے نا وہ ملتے ہیں اس پوئم میں۔ آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو پوئم ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ مائی چینل۔